आज मैं अपने देखने वालों के लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। और जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखते हैं मुझे अच्छे कमेंट करते हैं और मेरा साथ देते हैं। अल्लाह ताला आप सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लंबी ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं एक ऐसे खेल के बारे में बात करने जा रही हूँ जिसे हम खुशी समझ कर मना रहे हैं, लेकिन हकीकत इसमें क्या है? हकीकत में ये खुशी नहीं, ये मौत का सौदा है। ये पतंग नहीं उड़ रही। जितने भी लोग पतंगे उड़ाने में मसरूफ़ है ना, ये पतंग ना समझे। ये किसी माँ का बेटा, किसी बाप की उम्मीद या किसी बहन का भाई छीन रहा है। इस पतंग के पीछे, इस पतंग की डोर के पीछे हज़ारों रुपए लगा के धागा और गुड्डे खरीदे जा रहे हैं। लेकिन ये इस्लाम का त्यौहार नहीं है जिसके लिए 2 छुट्टियां की गई हैं हमारी गवर्नमेंट ने बेवकूफ़ आवाम को जो है ना, बेवकूफ़ आवाम को इस खेल में लगा दिया है कि बेवकूफ़ आवाम इस खेल में लग जाए और अपने असल मकसद जो है हमारा इंसाफ के साथ इंसाफ मांगना। अपनी ज़ात के लिए किसी के लिए ना मांगो, इमरान खान के लिए ना मांगो, किसी के लिए भी ना मांगो। अपनी ज़ात के लिए इंसाफ मांगो, अपने मुल्क के लिए इंसाफ मांगो, अपने बच्चों के लिए इंसाफ मांगो और सच के साथ खड़े हो जाओ और झूठ से जान छुड़वाओ और जो है ना मजलूम के साथ खड़े हो जाओ। इस चीज़ से हमारा ध्यान हटाने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने ये 2 छुट्टियां भी कर दी, जैसे कि ये कोई इस्लामी त्यौहार हो। ये इस्लामी त्यौहार नहीं है। हम लोगों की गैरत कहाँ चली गई है? कितने बेगैरत हो गए हैं मुसलमान, सब मुसलमान हमारे मुल्क पाकिस्तान, जिसमें ये छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है कि ये लोग पतंग उड़ाएं। और पतंग उड़ाने के दौरान आज ही एक 21 साला लड़का जो घर का वाहिद कफील था। लाहौर के इलाके मजंग में गले पर डोर फिरने से नौजवान जान की बाजी हार गया। डोर फिरने से 21 साला मोटरसाइकिल सवार नौमान की गर्दन कट गई। पुलिस का कहना है नौजवान को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, जो दम तोड़ गया। लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भिजवा दिया गया है। वो अपनी जान से हाथ धो बैठा है। तो कितने अफसोस की बात है। पता नहीं कितनी माओं की गोदें उजड़ेंगी, कितनी बहनों के भाई छिन जाएंगे इस पतंगबाजी में। और क्यों ना हो ये सब कुछ। ये पतंगबाजी जो है ये एक ऐसे इंसान की याद को ताज़ा किया जा रहा है जो कि हिंदू था और हिंदू ने बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गाली गलोच किया था, समझाई। और उस बंदे की याद में हिंदुओं ने उस बंदे की याद में ये त्यौहार मनाना शुरू किया जो कि सदियों पुराना है। और हिंदू मनाएं, जो मर्जी करें, भाड़ में जाए, लेकिन हमें तो गैरत आनी चाहिए। वो नबी की बेटी थी। आज किसी आम इंसान की बेटी का भी ऐसा वाकया हो तो लोग उस पर थू थू करेंगे, और वो नबी की बेटी, दोनों जहानों का बादशाह हमारा नबी, ठीक है, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की इज्जत की बात है कि जो गुस्ताख रसूल, गुस्ताख अहले बैत, उसकी याद में ये पतंगबाजी की जा रही है। और हम मुसलमानों को हमारी हुकूमत ने, हमारी जो है नाअहल हुकूमत ने इस काम में मशगूल कर दिया है कि तुम इसमें मशगूल हो जाओ और अपने असल मकसद से या हमारे ऊपर उंगली उठाने से तुम लोग बाज रहो, तुम लोग दूर रहो। तो हमें कुछ तो सोचना चाहिए। आखिर क्यों हम चंद लम्हों की तफरीह के लिए किसी की ज़िंदगी दाव पे लगा रहे हैं? क्यों लगा रहे हैं? मेरी हुकूमत से भी यही गुजारिश है और आवाम से भी सवाल है, क्या हमारी खुशी इतनी सस्ती है कि किसी की मौत पर खड़ी हो? इस खूनी खेल को खेल ना बनाएं। ये त्यौहार नहीं है, ये तबाही है जो लोगों को इस पर लगा दिया गया है। और हमारे हुक्मरानों को अच्छी तरह से पता है कि ये अवाम बेवकूफ़ है। आज तक ये बेवकूफ़ बनती आ रही है। एक बंदे ने इनको झंझोड़ कर उठाया है, इनको जगाया है कि ये जिस मुल्क में तुम रहते हो इसमें रहना कैसे है, इसमें तुमने जीना कैसे है, तुम्हें किस तरह तुम्हें जीना पड़ेगा। और तुम अपने हक़ के लिए भी उठो, अपना हक़ मांगो, अपनी गवर्नमेंट से अपना हक़ मांगो। उस इंसान ने हमारी आंखें खोली हैं, लेकिन हुकूमत जो है वो हमें फिर खेल तमाशे में लगाना चाह रही है। क्यों नहीं समझते साजिश इस हुकूमत की कि ये हुकूमत क्या कर रही है? अपने दीन इस्लाम को पहचाने। और ये सब शैतानी खेल है, शैतानी खेल है ये सब। इससे बाज रहें, इससे बचें। गुस्ताखे रसूल जो है उसका हिस्सा ना बने आप। अपने आप को बचाएं, अपने दीन को बचाएं, अपने इस्लाम को बचाएं। इतने अरबों खरबों लाखों रुपए लाहौर शहर पे लगा दिए गए लाहौर को सजाने के लिए। तो क्या आप लोग अंधे हो? आप लोगों को नज़र नहीं आता कितने लोग भूख से मर रहे हैं? कितने बच्चे बच्चियां, कितने लोग कैसे गुर्बत से खुदकशी कर रहे हैं, भूख से मर रहे हैं। और तुम लोगों को हुकूमत ने लगा दिया खेलने कूदने के लिए। अपने मुसलमान भाइयों का एहसास नहीं है जो भूख से मर रहे हैं। हमारे मुल्क का एहसास नहीं है, जिस मुल्क में हम रहते हैं। कोई पता नहीं है कि किस वक्त हमारे मुल्क का सौदा हो जाए। हम सुबह उठें और हमें पता चले कि ये मुल्क तो बिक चुका है। अपनी असल जो है ना ज़िंदगी, असल जो अपनी लाइफ है ना, उसको पहचानें, अपने मुल्क को पहचानें। ये मुल्क बहुत सारी कुर्बानियों से बना है। इस मुल्क को बनाने के लिए कुर्बानियाँ हमारे हुक्मरानों ने नहीं दी, अवाम ने दी हैं। अवाम के पूरे ख़ानदानों के ख़ानदान इस मुल्क को हासिल करने के लिए ना अपनी जानें दे चुके हैं। समझाइए, ये मुल्क इतनी आसानी से नहीं मिला कि जो इस तरह खेल तमाशा करवाओ और लोगों की जानों का जानी नुकसान करवाओ। लोगों के जवान बेटे, बच्चे, बाप, उनकी जो है ना जान चली जाए और किसी का बस पतंग उड़ जाए, किसी की जान से कुछ नहीं लगे किसी को। ये सारी चीज़ें जो है ना ये समझनी पड़ेंगी, सोचनी पड़ेंगी कि ये हम किधर जा रहे हैं, हमारी हुकूमत हमें किधर लगा रही है। ये हमें लॉलीपॉप दे रही है कि ये लॉलीपॉप पे लगने वाली जो है ना ये अवाम है, लॉलीपॉप खाएगी। और इनको क्या पता इनका हक़ क्या है और क्या है। ये वही हमारे हुक्मरान हैं जिन्होंने कितनी बार अवाम को मारा गया है। इस्लामाबाद जब लोग निकले थे कितने लोग मारे गए हैं, कितने लोग मर चुके हैं। जो हमारी जो है गवर्नमेंट है इसने मरवाए हैं और आज तक उनका कोई खसम साई नहीं बना कि वो किसने मारे, कैसे मारे, क्या हुआ है। सब लोग मुकर गए उस चीज़ से और उनकी लाशों की गाड़ियाँ भर भर के पता नहीं कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दी गई हैं।
اور یہ لاہور جو ماڈل ٹاؤن میں جو سانحہ ہوا تھا اس میں کتنے لوگ مارے گئے تھے، یہ وہی حکمران ہیں ہمارے. یہ وہ نہیں ہے کہ 900 چوہا کھا کے بلی حاجن ہوئی، یہ حاجی نہیں بن گئی، یہ اب بھی وہی ہیں. اب انہوں نے عوام کے ہاتھ میں یہ پتنگیں اور یہ ڈور دے دیے کہ اب خود ہی اپنے لوگوں کو مارو، ہلاک کرو، ان کے گلوں میں یہ ڈور پھرے اور مریں. ان کو کیا لگے عوام سے؟ ان کو عوام کے یہ سگے نہیں ہیں، یہاں غریب لوگوں کا کوئی بھی سگا نہیں ہے. یہ حکمران جو ہیں یہ دھوکہ دے رہے ہیں آپ لوگوں کو، کھیل کود میں لگا کے آپ لوگوں کی زندگی سے کھیل رہے ہیں، کھیلا جا رہا ہے. بظاہر تو آپ لوگوں کو بڑی خوشی کی تہوار دیا گیا ہے نا کہ یہ خوشی مناؤ، 2 دن کی چھٹی بھی دے دی گئی ہے، لیکن اس کی حقیقت جانو کہ حقیقت کیا ہے. آپ لوگوں کے ہاتھوں سے ہی آپ لوگوں کا خون کروایا جا رہا ہے یہ کھیل دے کے، تاکہ کھیل کے دوران مریں گے لوگ اور خود ہی اپنے پیاروں کا خون کریں گے. مسلمان ہے، مسلمان کی قدر کو پہچانو، مسلمان کو پہچانو کہ مسلمان کا کیا مرتبہ ہے، کیا رتبہ ہے. پتنگاں اڑانا ایک پاسے رہ گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بیٹی نو گالی گلوچ کرنے والا حقیقت رائے ہندو ایک طرف رہ گیا. دوسری چیز نے سب تو بری چیز کہڑی ہے کہ لوگوں نو عورتوں نو جڑیاں کنجریاں انہاں نو کنجر خانہ کرن دا کھلا موقع فراہم کر دیتا مریم نواز نے کہ کنجریاں بھی کھل کے اس موقع تے کنجر خانہ کر سکن، جوان کڑیاں اپنے جسم دی نمائش کر سکن تے کنجر خانہ سریام ہو سکے. سڑکاں دے اوتے، بازاراں دے اوتے، گلیاں دے وچ ہر جگہ تے کنجر خانہ لا دیتا گیا پتنگ بازی دی آڑ دے وچ. بہت ہی برے حالات ہو رہے ہیں ملک دے عوام دے، بے حیائی نو فروغ دیتا جا رہا ہے پتنگ دی آڑ دے وچ تے گستاخ رسول دی یاد دے وچ پتنگ اڑائی جا رہی ہے، پیلے کپڑے پائے جا رہے ہیں. یہ اسلام نہیں ہے، ہم مسلمان ہیں. کہاں گئے دماغ؟ ہماری عقل کیا گھاس چرنے کے لیے گئی ہے کہ ہمیں کس کام میں ہماری حکومت لگا رہی ہے؟ سگا ماں باپ بھی تمہیں غلط رستے پہ لگائے تو اس کے سامنے بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے بولو، اس کی نافرمانی کرو. اگر تمہارا ماں باپ تم سے کچھ غلط کروائے تو اس کی نافرمانی کر دو. اور یہ تو پھر بھی حکومت ہے، یہ تو گورنمنٹ ہے، اس کو کیا لگے ہم سے؟ ہماری آخرت سے کیا لگے ان کو؟ ہمیں خود اپنی آخرت کی بھی فکر ہونی چاہیے اور ہمیں اپنی دنیا کی بھی ہونی چاہیے. اگر ہم دنیا میں رہیں ہمیں عزت سے رہنا چاہیے تاکہ ہم عزت سے جی سکیں، اور مریں بھی تو ہمیں اللہ تعالیٰ عزت دے. تو عزت ابھی ملے گی نا اگر ہم ان چیزوں میں فرق محسوس کریں گے. بے حیائی کو فروغ دیا جا رہا ہے پتنگ بازی کی آڑ میں. عورتیں تو پہلے اس طرح کی کھلی آزادی چاہتی ہیں جو ان کو بے حیائی کرنے کے کھلے موقع مل جائیں. اس طرح آپ دیکھیں کیسے سڑکوں پہ، کیسے بازاروں میں عورتیں ناچ رہی ہیں، کود رہی ہیں. یہ کتنی بے حیائی ہے اور ہماری بدقسمتی ہے یہ مسلمان ہونے کے ناطے. دل کو چیر دینے والی اس بھائی کی گفتگو سنیں کہ جس کا چھوٹا بھائی تھا یا بیٹا تھا جو پتنگ کی ڈور لگنے سے، گردن کٹنے کی وجہ سے دنیا سے جا چکا. اتنا خوبصورت نوجوان لڑکا، اللہ تعالیٰ معاف کرے. اس بھائی کی درد بھری آواز سنیں ذرا. آوازیں آ رہی ہیں رونے کی؟ یہ میری ماں اور میری بہنیں رو رہی ہیں. ہمارا بچہ ہم نے کھویا، اتنا بڑا سرمایہ. یہ ہمیں پتہ کیا کھویا ہم نے؟ ساری عمر اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی، کوئی نہیں کر سکتا. یہ سبھی کہہ رہے حوصلہ کرو، حوصلہ کرو. بہت چھوٹا لفظ ہے یہ حوصلہ. جو ہمارے ساتھ سانحہ ہوا ہے، حوصلہ لفظ بہت چھوٹا ہے. تو اپیل یہ ہے، اپیل میری تو جو ہمارے جن کے پاس اختیارات ہیں ان محکموں کے آگے اپیل ہے، ان لوگوں کے آگے اپیل ہے. جیسے ہماری یہ گود اجڑی ہے، ہمارا بھائی گیا ہے دنیا سے، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی نہ جائے، اس کام کو روکا جائے. رکتا کوئی کام نہیں ہے ادھر، یہ بھی کنفرم ہے. یہ سسٹم ہی خراب ہے. 1 2 3 بندے نہیں خراب، یہ پورا سسٹم ہی خراب ہے. سسٹم کی کرنا ہوگا، پورا سسٹم. یہ سنیے آپ نے کتنی درد اور دکھ بھری یہ بھائی کی آواز کہ وہ بیچارہ کس طرح وہ بتا رہا ہے کہ دکھ اس طرح سے اچانچک کسی کا مر جانا یا کسی کے ڈور پھرنے سے گلا کٹ کے مر جانا یا کوئی بھی ہے تو اس کا تکلیف کتنی تکلیف ہوتی ہے. صرف ان کو ہوتی ہے جن کا وہ پیارا ہوتا ہے، جس کا بھائی ہوتا ہے، جس کا بیٹا ہوتا ہے، جس کا کچھ لگتا ہے، جس کا خون ہے، ان کو تکلیف ہوتی ہے اور کسی کو تکلیف نہیں ہوتی. تو یہ اتنی اچھی چیز نہیں ہے پتنگ بازی، اس کے لیے اتنا خوش نہ ہو. یہ بہت ہی بری چیز ہے کہ جو کہ نہیں ہونی چاہیے. ہمارے مسلمانوں میں تو یہ بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہمیں بھی اور ہمارے حکمرانوں کو بھی. اور اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں 2 تہوار دیے نا عید کے، اللہ تعالیٰ وہ ہمیں منانے کی توفیق دے، اس کو اچھے سے اچھے طریقے سے ہم منائیں. اور یہ جو باقی فضول جو چیزیں ہیں نا، جو رسم و رواج ہیں ہندوؤں کی ہیں یا سکھوں کی ہیں، ان سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. ہمارے دین اسلام کا بہت بڑا یہ نقصان ہے. ان شیطانی کھیلوں میں جو ہمارا شامل ہونا، شیطانی کھیلوں میں ہمارا مشغول ہونا، یہ بہت بڑا نقصان دہ ہے ہمارے اپنے لیے، ہمارے دین اسلام کے لیے. اللہ تعالیٰ معاف کرے. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، دل کو اچھی لگی، تو پلیز میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. باقی اپنے بچوں کو، اپنے پیاروں کو اس کھیل سے، اس خونی کھیل سے دور رکھیں. گورنمنٹ کا کچھ نہیں جانا، کسی کا بھی کچھ نہیں جانا. جو پیارا ایک دفعہ بچھڑ گیا وہ دوبارہ نہیں ملنا کبھی بھی. اس سے بات کرنے کا کبھی موقع بھی نہیں ملنا. تو پلیز اپنے پیاروں کی حفاظت کریں، اپنا خیال رکھیں. ہمیشہ اچھی بات کو آگے پھیلائیں تاکہ لوگوں تک پہنچے. اچھی بات آگے پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آمین ثم آمین.